बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर रशीद बरनी। बेशुमार लोगों ने पाकिस्तान के अंदर से ये बात पूछी है कि मियाँ बीवी का झगड़ा घरों के अंदर आखिर क्यों होता है, इसका परमानेंट हल क्या है। तो नाज़रीन देखिए, जब भी कोई मियाँ बीवी आपस में रिश्ते में जुड़ते हैं तो ये दो मुख्तलिफ ज़हन होते हैं। ये आपस में इनका ज़हन टकरा सकता है। ये इस बात के लिए शुरू से तैयार रहना चाहिए कि ये दो मुख्तलिफ ज़हन होंगे। जब शक्लें एक जैसी नहीं हैं लोगों की, आपके जितनी भी दुनिया में इंसानों की शक्लें हैं वो आपस में नहीं मिलती, दिमाग भी आपस में नहीं मिलते। इनकी सोच मुख्तलिफ हो सकती है, इनका सोचने का अंदाज़ मुख्तलिफ हो सकता है। एक नेगेटिविटी और पॉजिटिविटी, ये दो चीज़ें हैं कि वो किस अंदाज में लेते हैं। बीवी किस अंदाज में लेती है, मियाँ किस अंदाज में लेता है। लिहाजा अगर कोई जोड़ा, कोई मियाँ बीवी अलहदगी की तरफ सोच रहे हैं, लड़ाई हो गई है आज की डेट में, तो वो मेरी वीडियो देखे बगैर बिल्कुल अलहदा ना हो, अभी इकट्ठे रहें। जब मेरी वीडियो देख लेंगे तो फिर अलहदा हो सकते हैं, तो इससे पहले आप बिल्कुल अलहदा ना हो। तो लिहाजा मैं आज जा रहा हूँ मियाँ बीवी के लड़ाई झगड़े की वो सलूशन देने, वो जनाब आपको हल देने कि कभी आपकी ज़िंदगी में लड़ाई नहीं होगी। अभी आज ही का ताज़ा तरीन केस 15 मिनट पहले, ये वीडियो बनने से 15 मिनट पहले मेरे पास आया। औरत ने कहा जनाब हम अलहदा होने लगे हैं, हमारी डाइवोर्स होने लगी है और ऐसे ऐसे अब मामला बहुत बढ़ गया है। तो मैंने उससे पूछा कि वजह क्या है, तो कहने लगी जी मेरी बात नहीं मानता, मेरा हस्बैंड मेरी बात नहीं मानता। मैंने कहा अगर वो नहीं मानता तो तुम उसकी मान लो। देखिए, अगर आपका हस्बैंड आपकी बात नहीं मान रहा तो आप उसकी बात मान लें, आप उसको फॉलो कर लें। इंशाअल्लाह आपका झगड़ा चंद दिनों में ही ख़त्म हो जाएगा। अगर वो आपकी बात नहीं मानता तो 100% आप भी उसकी बात नहीं मान रही होंगी, तो झगड़ा होना ही होना है, लड़ाई होनी होनी है। तो लिहाजा किसी एक फ़र्द को दूसरे को फॉलो करना होता है। ये जो शादी है ये एक रिश्ता होता है, एक ऐसा रिश्ता होता है जिसे हमें चूँकि हम इस्लामी तहज़ीब में रहते हैं, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई बातों पर अमल करना होगा। और उनकी बातों से जो मियाँ बीवी के रिश्ते का हमें हल मिलता है वो यही है कि इन दोनों को, बीवी को ख़ासकर अपने हस्बैंड को फॉलो करना होता है। अगर वो फॉलो नहीं करती और सारी ज़िंदगी हस्बैंड को समझने में लगा देती, कई औरतें तो कहती है जनाब मैं हस्बैंड को पढ़ रही हूँ, समझ रही हूँ, मेरी समझ से बाहर है। भी तेरी समझ से क्या बाहर है, उसको फॉलो कर, तेरी समझ में ही है सारा कुछ। तू फॉलो उसको करती नहीं है, वो कुछ कहता है तुम कुछ करती हो, जैसे वो कहता है वैसे फॉलो करो, आपको फौरी समझ आ जाएगा हस्बैंड। क्यों, हस्बैंड कोई ऐसी चीज़ है जो कोई साइंस की किताब है? नहीं, बस ये सीधी सादी किताब है, वो जो कहता है फॉलो करो। और जो हस्बैंड होता है वो अपनी बीवी को कभी कोई गलत बात नहीं कहता, ये बात ज़हन में रखिए। ये औरतों की खाम ख्याली है कि कोई हस्बैंड अपनी बीवी को कोई गलत बात कहे जो शरई तौर पे ठीक ना हो, जो माशरती तौर पे ठीक ना हो। और फिर औरतें ये सिर्फ ऐसे ही कहती हैं जी मेरा अपने हस्बैंड को फॉलो नहीं करती, तो वो फिर लड़ाई का सबब बनते हैं। तो अपने हस्बैंड को फॉलो किया करें, बस यही हल है। और दूसरा एक औरत ने कहा जी कि मेरा हस्बैंड सिगरेट पीता है और नशा करता है, तो इसका हल मेरे पास है कि आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। क्योंकि सिगरेट पीने वाला शख्स को गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, सिगरेट ना पीने वाले शख्स की बजाय सिगरेट पीने वाले को गुस्सा बहुत आता है, लड़ाई करता है, झगड़ा करता है, यहाँ तक कि वो कोई चीज़ तोड़ सकता है, बर्तन तोड़ सकता है और घर की कोई चीज़, वो एक शख्स ने पिछले दिनों मोबाइल तोड़ दिया 10,000 रुपये का। तो मकसद ये है कि ऐसा शख्स जो आपको लगे कि ये बहुत गुस्सा करता है और मैं इसको फॉलो भी करती हूँ तो ये गुस्से में बहुत रहता है, तो उसका इलाज करवाएं, आप मुझसे रब्ता करें, मुझे एड्रेस भेजें, 2,000 रुपये की मेडिसिन उसको खिला दें, 2,000 रुपये उस पर इन्वेस्टमेंट कर दें,
وہ سگریٹ آپ کے کہنے سے نہیں چھوڑے گا، جب تک اس کو اس کا ایسی چیز نہ ملے جس سے اس کو طلب نہ ہو، پھر وہ سگریٹ چھوڑ جاتا ہے۔ تو پھر یہ میڈیسن ہے اور کوئی نقصان نہیں اس کا، آپ کے جسم سے نکوٹین صاف کرتی ہے، معدے کو ٹھیک کرتی ہے، جگر کو ٹھیک کرتی ہے، دماغ کو کول مائنڈ بناتی ہے، جسم کو مضبوط کرتی ہے۔ تو ناظرین، سگریٹ پینے والا شخص ویسے ہی طبی طور پر ٹھیک ہی نہیں ہوتا، جسمانی طور پر اس کا جسم ٹھیک نہیں ہوتا، کیونکہ سگریٹ تولیدی نظام کو ڈسٹرب کرتی ہے۔ جب جس بندے کا تولیدی نظام ڈسٹرب ہے، وہ بچے تو پیدا کر لیتا ہے لیکن وہ لوازمات پورے نہیں کر پاتا اچھے طریقے سے جو ہونے چاہیے، جو قدرت کہتی ہے۔ قدرت نے جو رکھے ہیں انسان کے اندر، وہ قدرت اور فطرت سے ہٹ کے لوازمات پورے کرتا ہے، جو کہ 100% کی بجائے 30% ہوتے ہیں۔ بیوی کے حقوق 30% وہ ادا کرتا ہے، 70% سگریٹ کھا جاتی۔ اب وہ سب جو ہی سگریٹ چھوڑتا ہے تو وہ پورا ایک مکمل انسان بیوی کے سامنے آتا ہے، تو پھر اس کو اصل انسان ملتا ہے، ایک اوریجنل انسان، جیسے وہ ماں کے پیٹ سے آیا ہو۔ تو ایک صحت مند انسان جب بیوی کو ملتا ہے، کول مائنڈ، بالکل جیسے برف میں لگا ہوا، بہترین اور ذمہ داریاں نبھانے والا، ذمہ دار اور ہر چیز پہ ابے، اور اس کے اندر جو خلوص اور جو وہ ابے کی وہ آتی ہے، تابع داری کی ایک لہر آتی ہے، اور وہ انسانیت کو سمجھنے والا ایک شخص بنتا ہے، تو بیوی بڑی خوش ہوتی ہے کہ اب مجھے صحیح آدمی ملا۔ تو لہٰذا اگر آدمی آپ کا خراب ہے تو اس کو ٹھیک کروا لیں، ریپیئر کروا لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو ضروری نہیں ہے کہ اس کو خراب ہی رکھنا ہے۔ تو دیکھیے، جب آپ باقی چیزیں ریپیئر کروا لیتے ہیں، کوئی چیز خراب ہو جائے تو آپ کا ہسبینڈ ریپیئر کیوں نہیں ہو سکتا؟ سگریٹ پیتا ہے تو اس کا علاج کروائیں۔ اگر کوئی بڑا نشہ کرتا ہے، دیکھیں سگریٹ کا اور سگریٹ، پان، گٹکا، نسوار، یہ 2000 میں علاج ہو جاتا ہے۔ 2000 روپے کی میڈیسن وہ کھاتا ہے، اس کو طلب ہی نہیں ہوتی، کسی قسم کی وہ سگریٹ کی طلب ہی نہیں ہوتی۔ جب طلب نہیں ہوتی تو وہ پیتا ہی نہیں ہے، اور وہ 3-4 دن میں سگریٹ سے باہر آ جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ 1 مہینہ دوائی کھاتا ہے، دماغ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اور اگر کوئی میجر نشہ کرتا ہے، افیم، پاؤڈر، چرس، آئس، اور ایسا کوئی سیرپ پینے لگ گیا ہے، اور یہ کوئی ایسا میڈیکل کا نشہ کرنے لگ گیا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت ڈینجرس موڑ پہ چلا گیا ہے۔ تو اس کے لیے 5000 روپے اس پہ انویسٹ کریں اور اس کو ٹھیک کروائیں۔ یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ اس کو فوری ٹھیک کروائیں۔ وہ گھر بیٹھے ہی 8 دن وہ گھر میں رہے، وہ دوائی کھائے، وہ اس نشے سے باہر آ جاتا ہے۔ پھر وہ اپنے آپ کو کول مائنڈ سمجھتا ہے، اچھا انسان سمجھتا ہے، اور معاشرے میں ایک اچھا کردار ادا کرنے والا بن جاتا ہے۔ اور دیکھیے، نشہ کرنے والا آدمی اپنے ہی حقوق سے، اپنے ہی فرائض سے اپنی دیکھ بھال نہیں کر سکتا، تو وہ آپ کی کیا کرے گا؟ نشہ کرنے والے کو اپنی ہوش نہیں ہے تو وہ آپ کی ہوش کیا کرے گا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ آپ کے بارے میں کچھ سوچے۔ تو لہٰذا دیکھیے، نشے کی وجہ سے اگر کسی گھر میں لڑائی ہے تو وہ فوری طور پہ رابطہ کریں اور اس کا علاج کروائیں۔ جب اس کا علاج کروائیں گے، وہ ٹھیک ہو جائے گا، تو آپ کے گھر میں خوشیاں، سکون اور محبت کے شادیانے بجنے شروع ہو جائیں گے۔ تو پھر وہ محبت کی لہریں جب آپ کے گھر میں آئیں گی، آپ کا گھر برکتوں سے بھر جائے گا، برکتیں ہی برکتیں، تھوڑے پیسوں میں بھی بہترین خوشیاں ہر وقت۔ تو ناظرین، اس چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ آپ کے مسائل جتنے بھی گھروں کے ہیں، وہ اکنامیکلی ہوں، ہیلتھ کے پہ ہوں، یا ایشوز پہ ہوں، تو وہ ان سب کا حل لے کر آ رہا ہوں۔ میں ہر روز ایک ویڈیو اپلوڈ کروں گا، اس میں آپ کے گھروں کے مسائل مکمل حل دوں گا۔ اور دیکھیے، یہ آپ کو میں نے لڑائی جھگڑے کا، میاں بیوی کی لڑائی جھگڑے کا حل دیا ہے کہ آپ، یہ عورتوں کے لیے، ابھی مردوں کے لیے اگلی ویڈیو میں مردوں کے لیے ایک بات کہوں گا کہ اگر ان کی بیوی کوئی بات نہیں مان رہی تو انہوں نے کیا کرنا ہے۔ تو لہذا آپ اپنے ہسبینڈ کو فالو کریں، اور انشاءاللہ آپ کے گھر میں خوشیوں کے شادیانے بجیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔